बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुसन्निफ़ इब्न अबी शैबा की रिवायत जो आपकी खिदमत में पहली किस्त में पेश की थी कि जनाब उमर जाते हैं हज़रत ज़ारा सलामुल्लाह अलैहा के घर पे और धमकी देते हैं कि अगर यहाँ पर फिर खिलाफत अबू बकर के ख़िलाफ़ कोई एक्टिविटी हुई तो मैं इस घर को आग लगा दूँगा, मैं इस घर का कोई एहतराम नहीं करूँगा, यानी मेरे नज़दीक कोई एहतराम नहीं होगा। ये मोहब्बत जो रसूलुल्लाह के बाद आपसे है, जो आपका एहतराम है, ये माने नहीं है कि आप अबू बकर की खिलाफत के ख़िलाफ़ कोई इक़दामात करें, यहाँ पर जमा हों और कोई काम। तो उसकी सनद के ऊपर मिर्ज़ा साहब ने पहले अगर आपने हमारी पहली किस्त नहीं देखी, हतमन आप उसकी पहली किस्त मुलाहिज़ा फरमाएं, चूँकि ये गुज़श्ता से पेवस्ता हमारी आज की दूसरी किस्त है। सनद पे हम बहस कर रहे थे कि जो सनद है, इसकी सनद के बारे में मुख्तलिफ एतराज़ात किए जाते हैं, एक एक करके हमने उनके जवाब दिए। मिर्ज़ा साहब का जो एतराज़ था उसके ऊपर हमारी गुफ्तगू जारी है। मुलाहिज़ा फरमाएं, आज बगैर किसी तवक्कुफ़ के चलते हैं उसके जवाब। तबक़ातुल कुबरा इब्न सअद की मुलाहिज़ा फरमाएं, अल मुजल्लदुल खामिस इसकी 5वीं जिल्द है। उसके बाद देखते हैं तो असलम के बारे में क्या कहा गया। असलम के बारे में कहा गया कि जनाब इसको 12 हिजरी में जनाब उमर इब्न ख़त्ताब ने ख़रीदा था, ठीक, 12 हिजरी में। लेकिन ये जो बात की जाती है, क्योंकि इनका जो मुस्तनद, आप मुस्तनद इल्मी कह लें कि जिसे कहा जाता है कि जिसकी बिना पर ये बात करते हैं कि उस वक्त को उमर ने उसको ख़रीदा ही नहीं था, वो तो था ही नहीं। भाई, जो तुम्हारे पास दलील है उस दलील की कितनी हैसियत है, वो आपकी खिदमत बयान कर रहे हैं। ये देखना, इसमें पहला शख्स आपने देख लिया। अब इसमें जो पहला शख्स है वो मैं आपकी खिदमत बयान करता हूँ कि जो इस को नकल कर रहा है, ये मुलाहिज़ा फरमाएं। फिर इसी तबक़ातुल कुबरा में देखें पहला कौन है, मोहम्मद इब्न उमर। मोहम्मद इब्न उमर कौन है, ये मुलाहिज़ा करें इसको। मोहम्मद इब्न उमर कौन है, जनाब वाकदी साहब। वाकदी कौन है, वाकदी के बारे में अगर मैं यहाँ पे बताने बैठ जाऊँ तो इतने, मसलन आप कह सकते हैं कि कवाल हैं। खुद मैं सिर्फ इशारा करूँगा, ज़्यादा इस पर टाइम नहीं लूँगा कि जिससे ये पेश करते हैं उसकी अपनी हैसियत क्या है। मुलाहिज़ा फरमाएं, तहज़ीबुल कमाल अस्माए रिजाल, मोहम्मद बिन उमर बिन वाक़िद अल वाक़िदी, तारीख़ी मतलब को बयान करने वाला। बुखारी क्या कहते हैं, मतरूकुल हदीस है। अच्छा, क्या अहमद इब्न हंबल कज़्ज़ाब है, ज़ईफ़ है। याह्या इब्न मईन कहता है ज़ईफ़ है, लैसा बिशै। बस वाक़दी की कोई हैसियत नहीं है। और इतनी आप कमज़ोर बात जो है वो पेश कर कर क्या कर रहे हैं जी, अपना मुकदमा कायम कर रहे हैं कि उस वक्त उसको तो ख़रीदा ही नहीं था। ये एक दलील। उसके बाद फिर इनकी जो अगली दलील है वो क्या है, किताब अत-तारीख़ुल कबीर जनाब बुखारी की। जब हम इसमें जाते हैं तो यहाँ पर भी क्या मतलब बयान होता है, मुलाहिज़ा फरमाएं। इसमें क्या कहते हैं जी कि जनाब बअस अबू बकर उमर बिन अल-ख़त्ताब सना 11 हिजरी को फ़अक़ामन लिन्नास अल-हज वब्तअ फ़ीहा असलम, और उसी हज के दौरान जो है असलम को ख़रीदा जाता है। इसमें कौन है जी, देखें इब्न इसहाक साहब हैं। इब्न इसहाक से ये रिवायत है। अच्छा, इब्न इसहाक से खुद अजीब व गरीब बात है, जब ये बात नकल कर रहे होते हैं इब्न इसहाक ने वो ज़माना दर्क ही नहीं किया, ठीक है, और आकर उसकी गुजारिश बयान करते हैं कि जी उसने ये बात की है, ठीक है। आप इसमें देखें कौन है जी, मुलाहिज़ा फरमाएं, अन इब्न इसहाक। अब देखते हैं इब्न इसहाक का क्या स्टेटस है, वो भी थोड़ा सा बता देते हैं ताकि बात वाज़े हो जाए। और फिर इनकी जो दलील है उस दलील में से अभी आपके सामने हवा निकालते हैं। अत-तबयीन ले अस्माइल मुदल्लिसीन, इसमें जब हम जाते हैं तो वहाँ पे मोहम्मद बिन इसहाक के बारे में, अल इमामुल मशहूर साहिबुल मगाज़ी मिम्मन अक्तर मिन्हु खुसूसन अन ज़ुअफ़ा। ज़ुअफ़ा से जो है वो बहुत ज़्यादा, ये अक्सर और बीशतर औक़ात ज़ुअफ़ा से निकलते हैं, ठीक है। मुदल्लिस तदलीस किया करते थे। तो ये मोहम्मद बिन इसहाक, दो गुजारिशात जो बयान की जाती हैं तारीख़ एतबार से, ये उनकी हैसियत थी। अच्छा जी, अब हम चलते हैं खुद देखते हैं कि उलमाए अहले सुन्नत ने इस रिवायत की सेहत पे क्या बात की है। यानी इस कदर भी आपके खिदमत बयान करेंगे इस सनद को बहुत से उलमा जो अहले फ़न हैं, जो इल्म हदीस का जो है वो फ़न तख़स्सुस रखते हैं, इल्म हदीस में इल्म जर्ह व तादील को जानते हैं, उन्होंने इस रिवायत की सनद पे क्या कलाम किया। मुलाहिज़ा फरमाएं, एक एक करके अब आपकी खिदमत बयान करते हैं। अल मुसन्निफ़ इब्न अबी शैबा, इसमें जब हम जाते हैं यही रिवायत जनाब सअद शसरी की तहक़ीक़ जो नहायत मुतासिब है तशय्युअ की निस्बत, वो क्या कहता है नीचे मुलाहिज़ा फरमाएं इस रिवायत के मुताल्लिक़, सही, रिवायत की सनद क्या है, सही है। अच्छा जी, नेक्स्ट अगला कौन है जी, मुलाहिज़ा फरमाएं शेबानी साहब की, अभी आसिम शेबानी मुतकद्दमीन में से बहुत बड़ी शख्सियत, अल मुदक्कर। इसमें जब हम जाते हैं तो इसकी एक जो कासिम अभी यासिर खालिद बिन कासिम साहब हैं जिनकी तहकीक है, उन्होंने इस रिवायत की सनद को क्या किया, रिवायत बिल्कुल वही, सनादहु सही। इसी किताब के हम एक और मुहक्किक जो जिन्होंने इस किताब की तहकीक की, तहकीम की, हम उसको देख लेते हैं, अल मुज़क्कर व तज़कीर जनाब इब्न अबी आसिम की। इसके जो मुहक्किक हैं वो कौन है, अम्र इब्न अब्दुल मुनइम। वो क्या कहते हैं अपनी तहकीक के साथ, मुलाहिज़ा फरमाएं,
بالکل وہی روایت کے خدا کی قسم میں اس گھر کو آگ لگا دوں گا، اسنادہ صحیح، اس روایت کی سند بھی کیا ہے؟ صحیح ہے۔ تو یہ ایک ایک کر کے آپ گنتے جائیں، پھر مرزا صاحب کو سمجھائیں کہ مرزا صاحب ایسی کچی باتیں نہیں کرتے۔ دکتر بشار عواد معروف تاریخ مدینہ السلام جناب خطیب بغدادی کی 6 جلد، اس میں جب ہم جاتے ہیں بالکل یہی روایت، ابھی ہم یہ بیان نہیں کر رہے کہ روایت انہوں نے کاٹی ہے، لیکن اب فی الحال ہم سند پہ بحث کریں، انشاءاللہ آگے بیان کریں گے اس روایت کے ساتھ انہوں نے دست درازی کیا کی ہے، سرن صحیح۔ اور ابن ابی شیبہ نے اس کو نقل کیا، وفیہ قصہ ہے اس میں، لیکن ہم اس کو بیان نہیں کریں گے، یہ کھا گئے نا اس میں سے، وہ انشاءاللہ اگلی قسم میں بیان کریں گے کہ اس روایت کے ساتھ چھیڑخانی کتنی کی گئی ہے۔ اگلی کتاب فضائل الصحابہ، جناب احمد ابن حنبل کی یہ کتاب ہے، اس میں جب ہم جاتے ہیں پہلی جلد، ملاحظہ فرمائیں رجال الاسناد ثقات، ٹھیک ہے، اچھا جی، آگے کینچی ہم نے لگا دی ہے، وہ انشاءاللہ آگے بیان کریں گے۔ یہ انہوں نے بھی اس روایت کی سند کو کیا کہا ہے، اس روایت کتاب کے محقق نے کہا کہ بھائی سند بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اگلی کتاب ملاحظہ فرمائیں مسند فاطمہ الزہرا، جناب سیوطی حافظ جلال الدین سیوطی، وہ کیا بیان کرتے ہیں اس روایت کی سند کے، اس کتاب کے محقق وہ کہتے ہیں ان اسلم، نیچے کہتے ہیں رواہ ابن ابی شیبہ فی المصنف قلت سندہ صحیح، ٹھیک ہے، اور رجالہ ثقات الی اسلم، اسلم تک جو ہے، چونکہ اسلم خود اس روایت کو نقل کرنے والا ہے، سارے روات کیا ہیں؟ ثقہ ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد پھر آگے بڑھتے ہیں اور دیگر محققین کی آپ اس میں بیان کرتے ہیں۔ آئے ہائے، یہ حوالہ دیکھیں نا، اب شاہ ولی اللہ دہلوی صاحب، یہ کوئی شیعہ تو تھا نہیں نا، اس نے تو شیعوں کے خلاف اپنی پوری زندگی لگا دی۔ ازالۃ الخفا میں جب ہم جاتے ہیں تو وہاں پر دیکھیں کیا کہتے ہیں، اوہ تسلیم کر رہے ہیں بھائی، یہ تو شیعوں کے کٹر دشمن، بِإِسْنَادٍ صحیح علی شرط الشیخین وَأَيْمُ اللَّهِ مَا ذَاكَ بِمَانِعِ إِنِ اجْتَمَعَ هَؤُلَاءِ النَّفَرْ عِندَكَ أَنْ أَأْمُرَ بِهِمْ أَنْ يُحَرِّقَ عَلَيْهِمُ الْبَيْضَ، خدا کی قسم یہ محبت مانے نہیں ہے، میں جناب زہرا آپ گھر کو آپ سمیت تمام افراد سمیت آگ لگا دوں گا۔ جناب عمر اس قدر محبت کا اظہار فرما رہے ہیں، میں نے کہا تھا نا دعویٰ ایک طرف ہوتا ہے، لیکن اس دعوے کے اوپر آپ جو عمل کرتے ہیں وہ اس کے برخلاف۔ تو محدث دہلوی صاحب نے کہا اس روایت کی سند ٹھیک ہے، جو اس روایت کی سند کے خلاف بات کرتے ہیں وہ جائیں پہلے اپنا علمی طور پر ہاضمہ درست کریں۔ دراست النقدیہ، جب ہم اس میں جاتے ہیں جناب عمر بن خطاب کی شخصیت کے حوالے سے یہ کتاب عبدالسلام صاحب کی جزء الاول، اس میں کیا کہتے ہیں محقق صاحب کیا کہتے ہیں، نیچے ملاحظہ فرمائیں، کاٹ دی روایت میں سے دو ٹکڑے بیان، انشاءاللہ میں نے کہا نا آگے بیان کروں گا، یہ انہوں نے نہیں پوسٹوں نے چھیڑخانی کی ہے، سب کو پتا تھا سنت سے تو ہم کچھ کر نہیں سکتے، بس روایت کو کاٹ دو، اہل سنت کا وتیرہ ہے، بخاری سے یہ چیز سیکھی ہے انہوں نے بھائی۔ اچھا جی، کیا ہے جی؟ صحیح من طریق ابن ابی شیبہ، ابن ابی شیبہ کے طریق سے یہ روایت کیا ہے؟ صحیح ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور اگلا جو ہے یہ ملاحظہ فرمائیں اپنی اسکرین پر حوالہ، پھر تاریخ خلفائے راشدین میں سے امیر المومنین کی جب شخصیت کے حوالے سے بات ہوتی ہے، محمد سلابی، یہ شخصیت علمی اعتبار سے مخفی نہیں ہے، جو ہمارے اہل علم افراد ہیں ان کے اوپر، نیچے کیا کہتے ہیں اخرجہ ابن ابی شیبہ المصنف و اسنادہ صحیح، روایت کی سند کیا ہے؟ صحیح ہے۔ یہ آپ نے کاؤنٹ کر لینا ہے جی کتنے افراد نے اس روایت کے۔ اس کے بعد ابھی معاصرین کی ایک بہت بڑی شخصیت اور معتدل شخصیت یہ شمار کیے جاتے ہیں، کون ہے جی؟ حسن بن فرحان مالکی، قرأت فی کتب العقائد، اس میں جب وہ جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، یہ تو اس کی بات سننے والی ہے، وہ کہتے ہیں میں جو ہے نا شروع میں یہ گمان کرتا تھا کہ یہ روایت جھوٹی ہے اور مکذوبہ ہے اور صحیح نہیں ہے، حتی وجدت لها اسانید قویہ، حتی وجدت لها اسانید قویہ منها ما اخرجہ ابن ابی شیبہ فی المصنف بسند صحیح عن اسلم مولا عمر وغیر ذلك، میں نے صحیح اسناد کے ساتھ اس روایت کو پایا اور پس اس روایت کی سند کیا ہے؟ بالکل درست ہے۔ تو آج کی دوسری قسط میں ہم نے پہلے جو گزشتہ سے پیوستہ ہمارے اعتراض کا جواب چل رہا تھا مرزا صاحب کے کہ اسلم نے اس واقعے کو درک نہیں کیا، تو اس کا ہم نے آپ کی خدمت میں تفصیلی جواب عرض کیا، اور اس کے بعد جو ان کے اپنے علماء جرح و تعدیل ہیں انہوں نے اتنے سارے بیان کیے، میں تو بھول گیا ہوں، آپ خود کاؤنٹ کر لیجئے گا، اس روایت کی سند کو کیا کہا ہے؟ بالکل صحیح ہے، بس کوئی بھی راہ فرار آپ اختیار نہیں۔ ہاں ایک بندہ کہتا میں نہیں مانتا، میں ڈیٹ ہوں، میں نہیں مانتا، ہاں تم نہ مانو، لیکن علمی اعتبار میں نے کہا تھا شروع میں کہا تھا علمی اعتبار میں، علمی پلڑے میں، علمی میزان میں یہ بات پوری اترتی ہے نہیں اترتی؟ جواب نہیں اترتی، چونکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ تحقیق کریں۔ انشاءاللہ اگلی 2 اور اقساط میں اس روایت کے متن کے اوپر اور اس روایت کے اوپر جو لوگوں نے چھیڑخانی کی اور روایت کو کاٹ کے پیش کرنے کی کوشش کی تاکہ وہ جو عمر کی دھمکی ہے اس کو چھپایا جائے، سینسر کیا جائے، لوگوں تک یہ حقائق نہ پہنچیں، کہیں شیعہ نہ ہو جائیں، تو انشاءاللہ آگے آپ کی خدمت میں بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔